क्लिपिंग ओके क्लिपिंग भाई जबरदस्त د شعر د خود رحمان بابا ویلي ولک تخکاری سالک سره د عاشقی کړی دا ना जी ना अलग से ना तोबा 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 थारा मूड खराब कर दिया کنفرم دا ना जी अलगान वाली دا بغیر کې د لاکټ چولې دی आओ समझ रहे हो समझ रहे हो आप समझ रहे हो ना دا د عاشقانو نشانی ده बस डर आते हैं मरगिरी आते हैं دغه په ځین کنه مرګره د عاشق ना ना मर गए ها औरत का चक्कर बाबू भैया औरत का चक्कर बहुत बेकार होता है زمونږ په معاشره کې دا عاشقي معشوقي ده जी نو څه وایي چې دا هلکان یو بل باندې عاشقي کوي یا هلکان ساتي دا ښه ده जी जी دا خو इंसान से लगे दले मामले दी राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो लेकिन लौंडा यहाँ ها لکه تا کوم هلک هم نه دی ساتلی ना ना दा का